अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद के खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज का टॉपिक ज़माना कदीम के नामवर हकीम लुकमान के बारे में है। बहुत ही दिलचस्प स्टोरी है और इस स्टोरी में हम आपसे वो बातें शेयर करेंगे जो बातें लुकमान हकीम ने अपने बेटे से नसीहत के हवाले से की। स्टोरी को आखिर तक ज़रूर सुनें ताकि आपको समझ में आए, स्किप ना करें। तो दोस्तों, चलते हैं बगैर टाइम ज़ाया किए अपने मेन टॉपिक की तरफ। हकीम लुकमान एक इंसान दोस्त शख्स था। उसकी शोहरत दूर दूर तक फैल चुकी थी। एक दिन किसी दूर दराज बस्ती से सिंगर नामी शख्स आकर लुकमान हकीम का मेहमान बना। ये शख्स लुकमान हकीम का वाकफकार दोस्त था। लुकमान हकीम ने पुरतबाक अंदाज में उसको खुशामदीद कहा। दुआ सलाम के बाद उसके आने का मकसद पूछा। उस शख्स ने कहा, मैं बहुत मुश्किल में हूँ। इन दिनों मेरा हाथ बहुत तंग है। मैं इसलिए तेरे पास आया हूँ, मेरी मुश्किल आसान करो ताकि मैं अपना काम चला सकूँ। लुकमान हकीम ने कहा, तुम एक लंबी मुसाफत तय करके आए हो। रात को यहीं रहो, सुबह मुझे जो भी हो सका मैं आपकी मदद करूँगा। अगली सुबह लुकमान ने उसको इतने पैसे दिए जितने उसने मांगे थे। सिंगर ने वादा किया कि वो 1-2 महीने के अंदर अंदर उनके पैसे वापस कर देगा। एक साल गुजर गया, दूसरा साल भी गुजर गया, लेकिन सिंगर का कोई अता पता नहीं था। लुकमान ने अपने नौजवान बेटे औरंग से कहा कि 2 साल पहले सिंगर नामी शख्स ने मुझसे कुछ पैसे उधार लिए थे और उसने 2 माह के अंदर लौटाने का वादा किया था, लेकिन अब पूरे 2 साल गुजर चुके हैं, लेकिन उसका कोई अता पता नहीं है। लुकमान ने कहा कि अगर वो शख्स जिंदा होता तो शायद अब तक पैसे वापस कर चुका होता। लुकमान ने बेटे से कहा कि मुझे ये भी खदशा है कि शायद वो किसी बड़ी मुसीबत में गिरफ्तार ना हो गया हो। मैं बूढ़ा शख्स हूँ, सफ़र करने के काबिल नहीं। तुम जाकर उसका अता पता करो और उससे कहना कि मेरे वालिद ने मुझे पैसों के लिए भेजा है। लुकमान ने बेटे को ताकीद करते हुए कहा कि वो तुम्हें जितने पैसे दे दे ले लेना। वो पूरे पैसे दे या के आधे, आपने उनसे कोई तारुफ नहीं करना। बस दिए हुए पैसे लेकर वापस आ जाना। औरंग जब जाने की तैयारी करने लगा तो लुकमान ने बेटे से कहा कि ये 3 मंजिलों की मुसाफत है। जब आधा सफ़र तय करोगे तो एक बड़े सहरा से गुजर होगा। ये एक वसी दश्त है। जब ये ख़त्म होगा तो तुम्हें रात पड़ जाएगी। लुकमान ने कहा कि इस सहरा के इख्तिताम पर तुम्हें जाल का एक दरख्त नज़र आएगा जिसके पहलू में कऊ का एक दरख्त है। जाल का दरख्त निहायत ही घना और वसी है। रात यकीनन सर्द होगी, लेकिन मेरी मानो तो उस जाल के दरख्त के नीचे मत सोना। सर्दी बर्दाश्त कर लेना और उसी सहरा में एक तरफ होकर आग जला लेना और कंबल ओढ़ लेना। लुकमान ने बेटे को मजीद समझाते हुए कहा कि दूसरी मंजिल के इख्तिताम पर दाहिने हाथ की तरफ एक बस्ती है। मगरिब के वक्त आप उस बस्ती में पहुंचेंगे, लेकिन ये ख्याल करना कि उस बस्ती के मुखिया के घर कयाम ना करना। बस्ती के किसी और शख्स के घर में रात बसर कर लेना आपके लिए ज़्यादा बेहतर रहेगा। लुकमान ने बेटे से कहा कि तीसरी मंजिल उसी सिंगर नामी शख्स का घर है जिससे आपने पैसे लेने हैं। जब आप वहां पहुंचेंगे तो सिंगर के घर में कयाम करने के बजाय किसी दूसरे शख्स के यहाँ कयाम कर लेना और सुबह सवेरे जाकर उससे कर्जा वसूल कर लेना। औरंग ने बाप की बातें निहायत ही तवज्जो और दिल से सुनी और अर्ज की कि मैं आपकी तमाम बातों पर अमल करूंगा। औरंग जब जाने लगा तो लुकमान ने कहा कि मैं तुमसे एक बात कहना भूल गया।
وہ یہ کہ اگر تمہیں راستے میں کوئی بزرگ شخص ملے اور تمہیں کسی قسم کا مشورہ دے تو میری گزارشات کے بجائے انہی کی باتوں پر عمل کرنا۔ اورنگ باپ سے رخصت ہو کر ابھی زیادہ دور نہیں گیا تھا کہ اس نے ایک بزرگ شخص کو لاٹھی ٹکاتے ہوئے اسی راستے پر جاتے ہوئے دیکھ لیا۔ اورنگ نے تھوڑی دیر میں اسی بوڑھے شخص کو جا لیا۔ دعا سلام کے بعد بوڑھے نے اورنگ سے پوچھا کہ تم کہاں جا رہے ہو؟ اورنگ نے جواب میں کہا کہ میں حکیم لقمان کا بیٹا ہوں، مجھے باپ نے سنگر نامی شخص سے قرضہ وصول کرنے کے لیے کہا ہے، میں اس کی طرف جا رہا ہوں۔ بوڑھے شخص نے کہا کہ مجھے بھی اسی طرف جانا ہے، اچھا ہوا کہ اب ہم دونوں ایک ساتھ سفر کریں گے۔ وہ زیادہ دور تک نہیں گئے کہ انہیں ایک وسیع صحرا نظر آیا۔ صحرا کے سفر کے اختتام پر اورنگ کی نظر اسی جال کی درخت پر پڑی کہ جس کے پہلو میں کاؤ کا درخت بھی موجود تھا، اور اب سورج بھی غروب ہونے کے قریب تھا۔ بوڑھے شخص نے کہا کہ اب رات چھا گئی ہے اور سردی بھی کافی ہے، ہمیں چاہیے کہ ہم اس گھنے جال کے درخت کے نیچے قیام کریں تاکہ سردی سے محفوظ رہ سکیں۔ اورنگ کو باپ کی نصیحت یاد آئی تو انہوں نے بزرگ شخص سے کہا کہ میرے باپ نے مجھے اس درخت کے نیچے رات بسر کرنے سے منع کیا تھا۔ بزرگ شخص نے کہا کہ میں ایک بوڑھا شخص ہوں، کھلی جگہ پر سونے سے مجھے سردی لگ سکتی ہے۔ بزرگ شخص نے کہا یہاں تیرا باپ موجود تو نہیں، میرا خیال ہے کہ ہم اسی جال کے درخت کے نیچے قیام کریں تو زیادہ بہتر ہے۔ اورنگ نے کہا کہ میرے باپ نے مجھ سے یہی کہا تھا اور ساتھ یہ بھی کہا تھا کہ اگر ان سے بڑی عمر کا شخص اسے جو کہے تو میرے مشورے کے بجائے اس کے مشورے پر عمل کرنا۔ اب تم جو کہو گے میں تیرے مشورے پر عمل کروں گا۔ سردی سے بچنے کے لیے انہوں نے آگ جلائی اور آگ تاپ کر آرام کرنے لگے۔ اورنگ تھک چکا تھا، اسے جلدی نیند نے اپنی آغوش میں لے لیا۔ ابھی کچھ زیادہ وقت نہیں گزرا تھا کہ بزرگ شخص نے ایک بڑے اژدہا کو اورنگ کی طرف بڑھتے ہوئے دیکھ لیا۔ بوڑھے شخص نے فوراً تلوار نکال کر اژدہا کے گردن پر وار کیا۔ اژدہا کے دو ٹکڑے ہونے کے بعد بوڑھے نے اژدہا کی گردن اٹھائی اور اسے آگ پر بھوننا شروع کیا اور اس کا دھڑ درخت کی دوسری جانب اس کے شاخوں کے نیچے پھینک دیا۔ صبح کو جب اورنگ نیند سے بیدار ہوا تو انہوں نے بوڑھے شخص سے کہا کہ رات کو میں بہت سکون سے سویا۔ اس نے بزرگ شخص سے کہا کہ یہ بہت ہی اچھا ہوا کہ آپ کے کہنے پر میں نے درخت کے نیچے آرام کیا، اگر میں باپ کی باتوں پر عمل کرتا اور جال کی درخت کے بجائے کھلی جگہ پر قیام کرتا تو سردی سے مر جاتا۔ یہ سن کر بزرگ شخص ہنسنے لگا۔ اورنگ نے بزرگ شخص سے ہنسنے کی وجہ پوچھی تو بزرگ شخص نے جال کے درخت کے نیچے اس طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا وہ دیکھو۔ اورنگ نے جب اس طرف نگاہ کی تو اسے وہاں ایک مرا ہوا بڑا اژدہا نظر آیا۔ بوڑھے شخص نے کہا کہ تیرا باپ نہایت ہی زیرک اور دانا انسان ہے، انہوں نے تجھے کوئی غلط مشورہ نہیں دیا، اگر میں بیدار نہ ہوتا تو ہم دونوں کو اژدہا نگل چکا ہوتا۔ اورنگ یہ سن کر حیرت زدہ ہو گیا۔ بوڑھے شخص نے اورنگ کو اژدہا کا بھنا ہوا سر پکڑاتے ہوئے کہا کہ میری مانو تو اس کو اپنے تھیلے میں رکھ لو، تیرے کام آئے گا۔ اورنگ یہ سن کر حیران ہوا، لیکن اس نے کچھ کہے بغیر اژدہا کے سر کو تھیلے میں رکھا اور دونوں وہاں سے چل پڑے۔ چلتے چلتے شام کو وہ ایک بستی پہنچ گئے۔ گاؤں میں داخل ہونے سے پہلے اورنگ نے بزرگ شخص سے کہا کہ میرے باپ نے مجھے نصیحت کی تھی کہ اگر تمہیں اس بستی میں رات پڑ جائے تو گاؤں کے چودھری کا مہمان بننے کے بجائے
किसी और शख्स के यहाँ कयाम कर लेना। बूढ़े शख्स ने औरंग को कहा कि किसी गरीब के घर में कयाम करने से हमें भूखा रहना पड़ेगा। अगर गांव के चौधरी के यहाँ हम कयाम कर लें तो हमें अच्छा खाना मिलेगा। औरंग ने कहा, जैसे आपकी मर्जी, चूंकि आप बड़े हैं। एक कारिंदे ने उनको आता देखकर चौधरी को इतला कर दी। थोड़ी देर में चौधरी उनसे मिलने आया। चौधरी ने मेहमानों को खुशामदीद कहा और अच्छी तरह से उनकी खातिर मदारत की। दोनों ने महसूस किया कि डेरे का चौधरी उनकी आमद पर निहायत ही खुश नजर आ रहा है। गांव के मुखिया की एक बेटी थी जिसने मुसलसल 5 दफा अपनी बेटी की शादी की थी, लेकिन बदकिस्मती से उनके 5 शौहर सुहाग रात को इंतकाल कर गए थे। ये शख्स निहायत परेशान था, क्योंकि अब गांव का कोई भी शख्स उसकी बेटी से शादी करने को तैयार नहीं था। गांव के मुखिया ने अपने दिल में ख्याल किया कि अगर ये मेहमान लड़का किसी तरह से हाथ आ जाए तो वो अपनी बेटी उसके साथ ब्याह देगा। मुखिया ने बुजुर्ग शख्स से अर्ज किया कि मैं जानता हूँ कि तुम निहायत ही बाइज्जत और शरीफ इंसान हो। मैं तुम्हें एक काम के लिए गुजारिश करूँगा। मुझे उम्मीद है कि आप इनकार नहीं करेंगे। बुजुर्ग शख्स ने कहा कि आप अपना मुद्दा बयान करें। अगर मुझसे हो सका तो मैं ज़रूर आपकी मदद करूँगा। गांव के मुखिया ने कहा कि मेरी एक नौजवान बेटी है। मैं चाहता हूँ कि आपके बेटे से उसकी शादी हो जाए। बुजुर्ग शख्स ने कहा कि ये लड़का मेरा बेटा नहीं है, ये लुकमान हकीम का बेटा है। रास्ते में हम दोनों की मुलाकात हुई थी और हम एक दूसरे के हमसफर बन गए। बुजुर्ग शख्स ने कहा कि मैं इस बात से पूरी तरह आगाह हूँ कि ये लड़का निहायत ही शरीफ इंसान है और खानदानी बाप का बेटा है। अगर ये शादी का ख्वाहिशमंद है तो ये अपना मुख्तार कल खुद है, मैं नहीं हूँ। बुजुर्ग शख्स ने कहा कि अगर ये लड़का मुझसे मशवरा चाहता है तो मेरा मशवरा यही है कि वो आपकी बेटी से शादी करने में किसी हिचकिचाहट का मुजाहरा ना करे। औरंग ने बुजुर्ग शख्स की तरफ देखा और कहा कि तुम सिर्फ हमसफर नहीं हो बल्कि मेरे बाप की जगह पर हो। अगर तुम कहते हो कि मैं इसकी बेटी से शादी करूं तो मुझे कोई एतराज नहीं है। गांव का सरबराह ये सुनकर बहुत खुश हुआ और कहा कि अब किसी दूसरी बात की गुंजाइश बाकी नहीं रही और कल शादी की तकरीब मुनक़द होगी। औरंग की मुखिया की बेटी के साथ शादी बड़ी धूमधाम से हुई तो बुजुर्ग शख्स ने औरंग से कहा कि मुझे ये पता चला है कि अब तक इस लड़की की शादी 5 नौजवानों से हुई है और ये कि 5 लड़के सुहाग रात को मर गए थे। चूंकि अब बस्ती का कोई शख्स इसके साथ शादी करने पर रजामंद नहीं था तो इस शख्स ने अपनी बेटी का रिश्ता तुमसे तय करने की बात की थी। बुजुर्ग शख्स ने औरंग से कहा कि वो रात को लड़की से जरा दूर होकर बैठे और के करीब ना जाए, उसके साथ सर मिलाने की रस्म भी अदा ना करे। बुजुर्ग शख्स ने कहा, रात को तमाम खवातीन उसकी सहेलियां जब उठकर चली जाएं तो दुल्हन से कहना कि वो एक बर्तन ले आए और उसमें आग जलाए। बुजुर्ग शख्स ने कहा, लकड़ियां जब जलकर अंगारे बन जाएं तो तुम उसी अजदा के सर को थैले से निकाल कर अंगारों पर रखना, जिससे धुआं उठेगा और सर से लेकर पांव तक दुल्हन को उसका धुआं लगने देना। उसके बाद आप दुल्हन से मिल सकते हैं। औरंग ने सुहागरात को बुजुर्ग शख्स की नसीहत पर अमल किया। सुबह को गांव के मुखिया ने घर की खवातीन से कहा कि वो जाकर पता करें, अगर दूल्हा मर गया हो तो उसके कफन दफन का इंतजाम किया जाए। घर की खवातीन जब वहां पहुंची तो उन्होंने देखा कि दूल्हा और दुल्हन खुशगपियों में मसरूफ है।
یہ دیکھ کر ان کی خوشی کی کوئی انتہا نہیں رہی۔ انہوں نے واپس آ کر مکھیا کو صورتحال بتا دی۔ مکھیا نے آ کر دلہا اور دلہن کو مبارکباد دی۔ گھر میں پھر نئے سرے سے شادیانے بجنے لگے، رقص کی محفلیں جمی اور تمام دن گاؤں کے لوگ خوشی کا اظہار کرتے رہے۔ کچھ دنوں کے بعد بزرگ شخص نے گاؤں کے سربراہ سے رخصت ہونے کی اجازت چاہی اور ان سے کہا کہ مجھے اب اجازت دی جائے کیونکہ مجھے آگے سفر کرنا ہے۔ دولہے نے بھی سسر سے رخصت ہونے کی اجازت چاہی کیونکہ اسے بھی آگے جانا تھا اور باپ کا قرضہ وصول کرنا تھا۔ اورنگ نے بزرگ شخص سے کہا کہ ہم اکٹھے چلیں گے۔ دلہن کے باپ نے اپنے داماد سے کہا کہ تم جاؤ اپنے کام سے، جب واپس آؤ گے اپنی بیوی کو اپنے ساتھ لے جانا یا ہمارے ساتھ رہ لینا، آپ کی مرضی چلے گی۔ بزرگ شخص اور اورنگ گاؤں کے سربراہ سے رخصت ہو کر اس بستی جا پہنچے جہاں اورنگ کو سنگر نامی شخص سے قرضہ وصول کرنا تھا۔ اورنگ نے بزرگ شخص سے کہا کہ وہ روانگی سے پہلے میرے باپ نے مجھے یہ نصیحت کی تھی کہ مقروض کے گھر میں ٹھہرنے کے بجائے کسی دوسرے شخص کے گھر میں قیام کرنا اور علل صبح جا کر سنگر سے قرضہ وصول کرنا۔ بزرگ شخص نے کہا کہ بہتر یہی ہے کہ ہم مقروض کے گھر چلے جائیں، ایسا نہ ہو کہ وہ سن کر کہیں روپوش ہو جائے اور تم سے نہ ملے۔ اس نے کہا کہ ہم اگر اچانک اس کے گھر چلے جائیں اور اس سے مل لیں تو یہ بہتر رہے گا۔ دوسری بات یہ ہے چونکہ وہ آپ کا مقروض ہے، ممکن ہے کہ وہ اچھی طرح سے ہماری خاطر مدارت کرے۔ اورنگ نے بزرگ شخص کی بات سے اختلاف نہیں کیا۔ وہ دونوں سیدھے سنگر کے گھر جا پہنچے۔ سنگر نے انہیں خوش آمدید کہا، ان کی خاطر مدارت کی۔ اس کے بعد سنگر نے ان کے آنے کی وجہ دریافت کی۔ اورنگ نے عرض کی، میں حکیم لقمان کا بیٹا ہوں جو کہ آپ کا دوست ہے۔ سنگر نے سر کو جنبش دے کر کہا، ہاں آپ کے والد میرے اچھے دوست ہیں۔ اورنگ نے کہا کہ تم نے میرے باپ سے قرضہ لیا تھا اور 2 مہینوں کے اندر لوٹانے کا وعدہ کیا تھا، لیکن اب اسے 2 سال کا عرصہ ہونے کو ہے۔ میرے باپ نے مجھے آپ کے پاس بھیجا ہے کہ میں تم سے ملوں اور پیسوں کی واپسی کا پتہ کروں۔ اورنگ نے کہا کہ میرے باپ نے کہا ہے کہ آپ تمام پیسے دے دیں، اگر پورے نہیں دے سکتے تو آدھے پیسے دے دیں، آدھے بعد میں دے دینا۔ بزرگ شخص نے اپنا تعارف کراتے ہوئے کہا کہ اورنگ سے میری ملاقات راستے میں ہوئی اور ہم دونوں ہم سفر بن گئے۔ مجھے اپنے ایک کام کی غرض سے آگے جانا ہے جبکہ اورنگ کو یہیں سے واپس ہونا ہے۔ سنگر نے اورنگ سے کہا کہ کافی عرصے سے میرا دل چاہ رہا تھا کہ میں آپ کے پاس آؤں اور آپ لوگوں کا قرضہ چکاؤں، لیکن بدقسمتی سے مجھے آنے کا موقع نہ مل سکا۔ اب تم خود آ گئے ہو تو کل صبح اپنے پیسے مجھ سے لے لینا۔ رات کو کافی دیر تک گپ شپ کرنے کے بعد سنگر نے ان سے کہا کہ موسم سرد ہے، بہتر ہے کہ آپ لوگ اس چھپر کے نیچے آرام کر لیں یا دوسرے کمرے میں جا کر سو جائیں جہاں میرے دونوں بیٹے آرام کر رہے ہیں۔ بزرگ شخص نے کہا، سردی اتنی زیادہ نہیں ہے، آپ ہمارے بستر چھپر کے نیچے لگا دیں، بچوں کو وہی کمرے میں آرام کرنے دیں، ہم چھپر کے نیچے جا کر سو جائیں گے، اب آپ جا کر آرام کریں۔ سنگر مہمانوں سے اجازت لے کر بیوی کے پاس آیا اور کہا کہ تمہیں معلوم ہونا چاہیے کہ میں لقمان حکیم کا قرضہ واپس ہرگز نہیں کروں گا۔ اگر میں اس کا قرضہ واپس کروں گا تو ہمارے لیے کچھ نہیں بچے گا، نہ تو میں اپنے بچوں کی شادی کر سکوں گا اور نہ کاروبار کر سکوں گا۔ اس نے کہا کہ میں چاہتا ہوں کہ آج رات ان دونوں کا کام تمام کر دوں۔ بیوی نے حیران ہو کر کہا کہ تمہارے ہوش ٹھکانے نہیں ہیں، اس شخص کے باپ نے احسان کر کے تمہیں قرضہ دیا ہے اور انہی پیسوں کی بدولت تم آج آسودہ اور خوشحال ہو۔
तुम उस शख्स के बेटे को मारना चाहते हो जो हमारे बेटों का हम उम्र है, जिसने अभी तक जिंदगी की बहारें नहीं देखी। बीवी ने कहा, उस बुजुर्ग शख्स का कसूर क्या है कि जिसकी तुम जान लेना चाहते हो? वो एक मुसाफिर है जो उस लड़के के हमराह है, उसका तेरे कर्जे से कोई ताल्लुक नहीं है। औरंग और बुजुर्ग शख्स उठकर छप्पर के तले जाकर सो गए। औरंग जल्दी नींद की आगोश में चला गया। कोई आधे घंटे बाद बुजुर्ग शख्स ने औरंग को जगाया कि मुझे सर्दी लग रही है, छप्पर के तले मुझसे सोया नहीं जा सकता। मैं एक बूढ़ा शख्स हूँ, सर्दी बर्दाश्त नहीं कर सकता। बुजुर्ग शख्स ने कहा, चलो ऐसा करें कि सिंगर के बच्चों को जगाकर उनसे कहें कि वो छप्पर के नीचे जाकर सो जाएं और हम दोनों कमरे में जाकर आराम कर लें। औरंग ने कहा, लड़के आराम कर रहे हैं, इस वक्त उनको जगाना मुनासिब नहीं। बुजुर्ग शख्स ने कहा कि वो नौजवान हैं, हम उनके मेहमान हैं, मैं समझता हूँ कि वो इस बात का बुरा नहीं मानेंगे। वो दोनों उस कमरे में चले गए जहाँ लड़के आराम कर रहे थे। बुजुर्ग शख्स ने लड़कों को जगाकर कहा, मैं शर्मिंदा हूँ और आपसे माफ़ी चाहता हूँ, मैंने आपकी नींद में खलल डाला। असल में मुझे छप्पर के नीचे सर्दी महसूस हो रही है। आप लोग इस तरह करें कि छप्पर के नीचे जाकर सो जाएं और हम यहाँ कमरे में आराम करेंगे। लड़कों ने कहा, चलो ठीक है, आप लोग यहाँ कमरे में सो जाएं, हम छप्पर के नीचे चले जाते हैं। दोनों लड़के उठकर छप्पर के नीचे सोने के लिए चले गए। औरंग और बुजुर्ग शख्स कमरे में आकर सो गए। सिंगर आधी रात को उठा, हाथ में तलवार लेकर छप्पर की तरफ रवाना हुआ। उसकी बीवी ने पीछे से उसके दामन को पकड़कर कहा, देख इस तरह न कर, लेकिन शौहर के सर पर वहशत सवार थी। उसने बीवी को धक्का देकर पीछे हटा दिया, खुद छप्पर की जानिब बढ़ा। जो ही वो छप्पर के अंदर दाखिल हुआ, उसने आगे बढ़कर चार पाइयों पर सोए हुए अपने दोनों बच्चों का सर तन से जुदा कर दिया और दिल में ये ख्याल करने लगा कि उसने अपने मेहमानों का किस्सा तमाम कर दिया है। वापस आकर उसने बीवी को बताया कि मैंने अपना काम मुकम्मल कर लिया है और अब लाशों के दफन करने का इंतज़ाम करना है ताकि किसी को ये पता ना चल सके कि मैंने उन्हें कत्ल किया है। उसने बीवी को बताया कि मैंने रात को घर के पिछवाड़े में एक गड्ढा तैयार कर लिया था, अब उनकी लाशों को वहीं दफन करना है। बीवी ने कहा कि मैं आपके इस गुनाह में शरीक होना नहीं चाहती, तुम जानो तुम्हारा काम जाने। सुबह को बुजुर्ग शख्स नींद से उठा और सिंगर को आवाज देकर कहने लगा कि अगर तुम जाग चुके हो तो हमें हाथ मुंह धोने के लिए पानी ला के दो, तो हम हाथ मुंह धोकर यहाँ से जल्दी रवाना हो सकें। सिंगर ने जब बुजुर्ग शख्स की आवाज सुनी तो उसके होश उड़ गए। उसे समझ आई कि उसकी तलवार के जिद में आने वाले उसके अपने बेटे थे। वो भागता हुआ कमरे की तरफ गया तो देखा कि उसका मेहमान औरंग महू ख्वाब है। उसके बाद वो भागकर छप्पर की तरफ गया और चारपाइयों पर चादरें उठाकर देखा तो उसे अपने बेटों की सरबरीदा लाशें नजर आईं। पशेमानी और परेशानी की हालत में वो वहां से भागता हुआ सीधा अपने घर की तरफ गया। घर से पैसे उठाए, औरंग के कमरे में आया और उसे जगाकर कहा कि ये लो पैसे, ये वो पैसे हैं जो मैंने आपके बाप से बतौर कर्ज लिए थे। सिंगर ने उनसे कहा कि आप लोग जा सकते हैं क्योंकि आप लोगों का सफर लंबा है। बुजुर्ग शख्स और औरंग जैसे ही बस्ती से बाहर निकल आए तो बुजुर्ग शख्स ने औरंग से पूछा कि क्या तुम्हें मालूम है कि रात को सिंगर ने तलवार से अपने ही बच्चों का सर कलम किया है। औरंग ये सुनकर सकत में आ गया। बुजुर्ग शख्स ने कहा कि सिंगर असल में हमें मारना चाहता था, लेकिन हम चूंकि छप्पर के नीचे से उठकर कमरे में आकर सो गए थे,
اس لیے اسے یہ معلوم نہ ہو سکا کہ چھپر کے تلے سونے والے اس کے اپنے ہی بیٹے تھے۔ اورنگ یہ سن کر بہت حیران ہوا اور افسوس کا اظہار کیا۔ بزرگ شخص نے اورنگ کو مخاطب ہو کر کہا کہ میری منزل یہی ہے، میں اب واپسی پر آپ کا ساتھ نہیں دے سکوں گا، جاؤ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اورنگ نے بزرگ شخص کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ جب وہ واپس جا کر ان حالات واقعات کا تذکرہ اپنے باپ سے کرے گا تو وہ یقیناً مجھ سے آپ کے بارے میں پوچھے گا کہ وہ بزرگ شخص کون تھا جو تیرا ہم سفر رہا، تجھے ایسی مصیبتوں سے بچاتا رہا، تو پھر میں ان کو کیا جواب دوں گا؟ بزرگ شخص نے کہا کہ تیرے والد بزرگوار حکیم لقمان ہیں، مجھ سے کہیں زیادہ بہتر وہ ہر شخص کو جانتے ہیں۔ یہ کہہ کر بزرگ شخص اورنگ کی نظروں سے اوجھل ہو گیا۔ تو دوستو پھر ملیں گے اگلے کسی ٹاپک پر۔ اسٹوری اگر اچھی لگے تو میرے یوٹیوب چینل فار یو نالج کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ شکریہ۔